अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम छोटा अमल बड़ा सवाब में मैं हूँ आपका मेज़बान हाफिज़ हिशाम इलाही ज़हीर। मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का खौफ हर दिल में होना चाहिए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में आके आंसू बहाना, और जिसके आंसू ना निकलें वो अपना चेहरा ही अगर रोने वाला भी बना दे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस अमल को भी कबूल करते हैं। इन बातों से हमारे पास बहुत सी बातें अहस करने के, बहुत सी बातें हम अहस कर सकते हैं। एक बात तो जो हदीस में आई है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को दो कतरे बड़े पसंद हैं, एक नदामत से बहाया हुआ आंसू हो, एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खौफ से निकले वाला आंसू हो। यानी ये पानी जो आंख से निकल जाए, चाहे रब के खौफ की वजह से या नदामत की वजह से, और जो नदामत होती है वो भी किसी अजीम हस्ती की होती है, उसके सामने खड़े होने से इंसान परेशान होता है। और अल्लामा इकबाल भी देखें क्या उठे थे, जिसका एक उर्दू तर्जमा ये है कि अल्लाह ताला अगर कल क़यामत के दिन आपने हमारा हिसाब लेना ही है और ज़रूरी भी है तो नबी मोहतरम के सामने मत लेना। यानी नबी करीम की इतनी शर्म है, इतनी हया है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की भी इतनी शर्म और इतनी हया होनी चाहिए। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा दो कतरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बड़े पसंद हैं। एक वो आंसू का कतरा जो ज़मीन पे गिर जाए खौफ खुदा की वजह से, नदामत की वजह से, रब ताला की वजह से, गर्ज उसके पीछे जो भी हो। कई मरतबा इंसान आजिज़ी, इनकिसारी, गिड़गिड़ाना और दुआ के लिए भी रो रहा होता है। ये सारे आंसू अल्लाह की नज़र में बड़े महबूब हैं, अल्लाह को बड़े पसंद हैं यह कतरे। और दूसरा कतरा जो मैदान जिहाद के अंदर जो कुफ़ार के खिलाफ तलवार निकालते हुए जो मुसलमान को ज़रब पड़े और उसका खून का कतरा ज़मीन पे गिर जाए। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इतना बड़ा फ़ज़ल और इनायत है। ये एक लंबा चौड़ा बाब है, ये भी अगरचे अमल थोड़ा है, लेकिन चूँकि इसमें इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अपना तन मन धन निशावर कर देता है, इसका अजर व सवाब इतना बड़ा होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाद हदीस इस बात के ऊपर दलालत करती हैं, खून का कतरा ज़मीन पे नहीं गिरता, शहीद को उसका ठिकाना जन्नत का दिखा दिया जाता है, और शहीद को अभी खून का कतरा नहीं गिरा, सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं वगैरह। इसी तरह ये जो आंसू बहाना है ना, इसका भी बड़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अजर व सवाब है, जो पिछले प्रोग्राम में आपके सामने रखा। एक आंसू बहाना था खुदा के खौफ की वजह से, एक आंसू बहाना ये है नदामत ऐसी हो कि मैंने इस हस्ती के का कहा नहीं माना, मैंने इस हस्ती की बात नहीं मानी जो मेरा खालिक है, जो मेरा मालिक है, जिसने मुझे पैदा किया, जिसने अनगिनत इनामात किए, जिसने देखने वाली आंख दी, धड़कता हुआ दिल दिया, पकड़ने वाले हाथ दिए वगैरह वगैरह। इसने जिस चीज़ की तरफ मेरी रहनुमाई की मैंने वो नहीं किया, मैंने गुनाह कर लिया, मैंने मासियत कर ली, मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को नाराज़ कर लिया, मैंने अल्लाह के हुक्म को नहीं माना, मैं उस राह के ऊपर चल पड़ा जिसके ऊपर अल्लाह ने चलने से मुझे रोका था। ये वो एहसास है जो इंसान को नदामत का होना चाहिए गुनाह करने के बाद। इसीलिए हदीस में आता है कि बंदा मोमिन के दिल के ऊपर गुनाह एक भारी पहाड़ जैसा होता है, मफहूमन आपके सामने रख रहा हूँ। और जो सरकश शयातीन होते हैं उनके लिए बहुत बड़े बड़े गुनाह भी मक्खी के सर के बराबर भी नहीं, मक्खी जितनी भी उनकी हैसियत नहीं होती। और बंदा मोमिन छोटे छोटे गुनाहों को पहाड़ जितना देख के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में आके लरज़ रहा होता है, कांप रहा होता है। ये जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में आके तौबा करना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में आके इस्तग़फ़ार करना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आगे गिड़गिड़ाना, ये अमल छोटा है और इसका अजर व सवाब इतना बड़ा है कि इंसान हैरान रह जाता है। अच्छा, ये बात भी लेकिन हमने समझनी है, कबल इसके कि हम इसके डिटेल डीप में जाएं, ये बात हमने समझनी है, हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है। एक बंदा उठे अस्तगफिरुल्लाह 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 कह रहा है, कहना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक एक नशिस्त में 100 मरतबा 70 मरतबा कह देते थे, कहना चाहिए, कहने का इनकार नहीं कर रहा। लेकिन एक बंदा, मिसाल दे रहा हूँ एक बात समझाने के लिए, एक बंदा किसी चीज़ को गुनाह समझता है, वो गुनाह तो नहीं छोड़ रहा और ज़ुबान से अस्तगफिरुल्लाह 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 पढ़ी जा रहा है। अब बताएं ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ मजाक है या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का उसने हक अदा किया? आप खुद बताएं। यानी गुनाह नहीं छोड़ रहा तो तौबा किस बात की कर रहा है, इस्तग़फ़ार किस चीज़ की पढ़ रहा है? जिन जिन चीज़ों से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रुकने का हुक्म दिया है इंसान के ऊपर लाजिम है कि वो इन चीज़ों से रुक कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में आके तौबा करे।
خیر یہ ایک لمبا چوڑا باب ہے، اس کا مختصر آپ کے سامنے خلاصہ رکھا کہ انسان کو سب سے پہلے یہ کیفیت پیدا کرنی چاہیے کہ میں گناہ چھوڑوں گا اور گناہ چھوڑ کے توبہ کرنی چاہیے۔ خیر اس کی جو توبہ کی شرائط ہیں وہ لمبی چوڑی، اگر موقع ملا تو آپ کے سامنے کبھی رکھیں گے۔ سب سے پہلی بات یہ سمجھ لیجئے، کل بنی آدم خطاؤن وخیر الخطائین توابون، یہ بات یاد رکھیے کہ آدم کا ہر بیٹا غلطی کرتا ہے، غلطی سے پاک رب نے اگر کسی کو بنایا تو آمینہ کے لال کو بنایا، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ آدم کا ہر بیٹا غلطی کرے گا، وخیر الخطائین، اس کا کیا مطلب ہے؟ اور بہترین غلطی والے کون ہیں؟ کیا غلطی کرنے والا بہتر ہو سکتا ہے؟ جی ہاں، وہ غلطی کرنے والے سب سے بہترین ہے جو توبہ کریں۔ یعنی توبہ انسان کو بہترین غلطی کرنے والا بنا دیتی ہے۔ اسی لیے حدیث میں آتا ہے ہاں اگر تم گناہ کرو ہی نہ تو اور توبہ کرو ہی نہ تو اللہ رب العزت ایک ایسی قوم کو پیدا کرے گا جو گناہ کرے گی اور توبہ کرے گی۔ توبہ اللہ رب العزت کو مطلوب ہے، مقصود ہے کہ دیکھو ایک میرا بندہ ہے، وہ جانتا ہے اس کا ایک رب ہے، وہ اس کو معاف کرنے والا۔ یہ صحیح حدیث میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ یہ بھی حیران کن بات ہے، یہ اللہ رب العزت کا کتنا بڑا احسان ہے اس امت کے اوپر کہ انسان ابھی نیکی کا خیال سوچتا ہے۔ نیکی کا خیال سوچا آپ نے، میں نے ابھی بیٹھے بیٹھے آپ سوچے میں عمرے پہ جاؤں گا، ابھی بیٹھے بیٹھے آپ سوچے میں صدقہ کروں گا، کوئی نیکی کا خیال سوچ لیجئے، اللہ رب العزت اس نیکی کو لکھ لے گا، آپ نے کی یا نہیں کی، صرف نیت کی لکھ لی گئی، صرف نیت سے لکھ لی گئی۔ اور گناہ کے بارے میں حدیث ہے کہ گناہ انسان کر بھی لیتا ہے تو کچھ گھڑی، اس گھڑی کی تفصیل نہیں ملتی، کچھ گھڑی فرشتے پتہ نہیں وہ کتنی مدت ہے گناہ نہیں لکھتے۔ کس لیے نہیں لکھتے؟ کہ یہ بندہ کہیں ابھی توبہ نہ کر لے۔ گناہ کرنے کے بعد بھی گناہ کچھ گھڑی مؤخر رہتا ہے لکھنا تاکہ یہ بندہ پلٹ آئے۔ اور جب بندہ گناہ کر کے توبہ کرتا ہے نا، حدیث کے الفاظ ہیں، اللہ رب العزت کہتے ہیں فرشتوں کو اور خوش ہوتے ہیں اس بات کے اوپر کہ میرے بندے کو پتہ ہے کہ اس کا ایک رب ہے، اس نے گناہ کر لیا، اس نے غلطی کر لی، اس کا ایک رب ہے جو اس کو معاف کر دے گا، اس لیے اس نے توبہ کی ہے۔ پھر حدیث میں آتا ہے وہ بندہ دوبارہ گناہ کرتا ہے، پھر توبہ کرتا ہے، پھر اللہ کہتا ہے اس بندے کو پتہ ہے کہ اس کا کوئی رب ہے جو اس کو معاف کر دے گا، پھر وہ گناہ کرتا ہے، پھر وہ توبہ کرتا ہے، اللہ کہتا ہے اس نے اب مجھ سے توبہ کر لی، اب یہ زندگی میں چاہے جو مرضی گناہ کرتا رہے میں اس کا گناہ معاف کرتا ہوں۔ بتائیے یہ گناہ سے توبہ کرنا اللہ رب العزت کو اتنا پسند آ جاتا ہے کہ جو بار بار اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آ کے توبہ کے لیے ہاتھ اٹھا دیتا ہے، اللہ رب العزت اس کے گناہ ایسے معاف کر دیتے ہیں کہ دوبارہ لکھتے ہی نہیں۔ ان اللہ یبسط یدہ باللیل، قربان جائیں اپنے رب کی رحمت کے اوپر۔ یہ کتنا چھوٹا عمل ہے اور کتنا بڑا اجر و ثواب ہے۔ گناہ تو میں کرتا ہوں، گناہ تو آپ کرتے ہیں، لیکن میرا اور آپ کا رب رات کے پہر اپنے ہاتھوں کو پھیلاتا ہے، کس لیے کہ سارے دن کے گناہ گار آ جائیں میری بارگاہ میں ان کے گناہ معاف کرتا ہوں۔ پھر صبح ہوتی ہے، اللہ رب العزت اپنے ہاتھ پھیلاتا ہے، پھیلانے مجھے اور آپ کو چاہیے، آ جائیں ساری رات کے گناہ گار، میں اور اب ان کو معاف کرتا ہوں۔ اور اگر آپ اس بات کے اوپر غور کریں، ہر لمحے کہیں صبح ہو رہی ہے، ہر لمحے کہیں رات ہو رہی ہے، گویا 24 گھنٹے یہ ندا دی جا رہی ہے کہ تمہارا رب تمہارے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے۔ اور آپ کی طرف پلٹ، اور آپ کی طرف پلٹ، اور آپ کی طرف۔ اور یہ بات یاد رکھیے، اس توبہ کے اندر ایک بہت بڑی اجر و ثواب کی بات ہے۔ ایک انسان نے گناہ کیے، گناہ لکھا جا رہا ہے، گناہ کیے، گناہ لکھی جا رہا ہے، ابھی اس نے نیکی نہیں کی، ابھی نیکی نہیں کر رہا لیکن صرف گناہ کرتا جا رہا ہے۔ لیکن اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آ کے اس نے آ کے ہاتھ پھیلا دیا، ہاتھ پھیلانے کے بعد اللہ کو کہا اللہ مجھے معاف کر دے۔ ایک بات یہ ہے کہ اللہ نے اس کو معاف کر دیا، اس کے گناہ مٹا دیے۔ اگر حدیث صرف یہ بھی ہو تو اجر و ثواب کے لحاظ سے نہایت چھوٹا عمل اور بہت بڑا ثواب ہے، لیکن حدیث کیا ہے؟ حدیث یہ ہے کہ اس کے جو گناہ ہیں نہ صرف مٹا دیے جاتے ہیں بلکہ اس کے سارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیا جاتا ہے، اس کے سارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیا جاتا ہے۔ یعنی توبہ چھوٹا عمل بڑا ثواب۔ گناہ کا رجسٹر تھا لاکھوں کا، توبہ کی، نیکی نہیں کی، وہ لاکھوں کا رجسٹر
खुद बहुत लाख नेकियों में कन्वर्ट हो गया। इस हदीस का सही मफहूम अगर समझना हो तो यही है कि उसके गुनाहों को नेकियों से बदल दिया जाता है। और ये बात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कलाम हमीद में भी यूं ही बयान की है। मोअज़्ज़ज़ सामीन ग्रामी कदर, यहाँ पे हम लेते हैं एक छोटा सा वक्फा। मोअज़्ज़ज़ सामीन ग्रामी कदर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को तौबा से मोहब्बत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इतनी तौबा को पसंद फरमाता है, इतनी तौबा को पसंद फरमाता है, और सिर्फ पसंद नहीं फरमाता, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसके ऊपर खुश होता है। और हैरान बंदा रह जाता है ये हदीस जब भी पढ़ता है, अल्लाह ताला की खुशी की कैफियत जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में बयान की है, इंसान दंग रह जाता है। ये तो हमने हदीस सुनी हुई है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 100 माओं से ज़्यादा प्यार करने वाला, ये सब बातें सही हैं। कई मरतबा इंसान को इसके बारे में भी वहम आता है जब इंसान मुसीबत और मुश्किल का शिकार होता है, लेकिन इंसान को घबराना नहीं चाहिए। अल्लाह यकीनन, वो अहमक है बंदा अगर कोई ये बात समझता है कि कोई और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ज़्यादा उस पर शफ़क़त रहमत करने वाला अल्लाह ही है। लेकिन आपने इस हदीस के ऊपर ज़रा गौर करना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुशी की कैफियत की मिसाल नबी करीम ने ऐसी दी कि जहन में भी रह जाए, हमेशा के लिए रह जाए, आपका और मेरा अकीदा, मनहज, तरीका, रास्ता, हर चीज़ दुरुस्त हो जाए और हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को मनाने वाले बन जाएं। छोटा अमल करके बड़ा सवाब कमा लें। वो क्या है? नबी करीम ने कहा एक बंदा है जो सहरा में गया, साथ उसके सामान है, साथ उसके ऊँटनी है, साथ उसका मालो असबाब है, सहरा में चला गया, अचानक वो सो गया, या दूसरी रिवायात में तफसीलन आती है, मैं आपके सामने सिर्फ मफहूम बयान करता हूँ, उसका सामान उससे खो गया। और जब वो सामान खो गया, वो भूख और प्यास से सहरा में बिलखता है, उसके पास पानी भी नहीं, खाने पीने का सामान भी चला गया, सवारी भी चली गई, अब करीब है कि वो मर जाए, अब करीब है कि वो मर जाए। इस हालत में उसकी आंख लगी और वो आंख उसकी खुलती है तो क्या देखता है? सारा सामान ऊंट समेत, सवारी समेत, पानी, खाना उसके सामने मौजूद है। वो इतना खुश होता है कि उसके मुंह से निकल जाता है, ऐ अल्लाह मैं तेरा रब, तू मेरा बंदा। ये बंदा खुशी की वजह से, जज्बात की वजह से इतना खुश होता है कि खुशी की वजह से अल्फाज उसका साथ नहीं देते, जुबान उसका साथ नहीं देती, उल्टे लफ्ज बोल रहा है। ये कुफर के अल्फाज हैं कि अल्लाह तू मेरा बंदा, मैं तेरा रब, ये कुफर है। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब की खुशी मुझे और आपको बतला रहे हैं किस बंदे के ऊपर? जो बंदा तौबा करता है। कौन? गुनाहगार, गुनाहगार, खताकार, सयाकार जब अल्लाह की बारगाह में आके तौबा करता है ना, अल्लाह इस बंदे से ज्यादा खुश होता है। आप बताइए, कुर्बान जाएं रब की रहमत के ऊपर, कुर्बान जाएं रब के अमल को कबूल करने के ऊपर। कितना छोटा अमल है बताइए। मुस्नद अहमद की हदीस मैंने और आपने नहीं सुनी, मुस्नद अहमद की हदीस है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बंदा कितना गुनाहगार हो, इतना गुनाहगार हो, इतना गुनाहगार हो कि ज़मीन से लेके आसमान तक गुनाहों से उसके रजिस्टर भर जाएं। यहाँ पे रुकिए, सोचिए, ज़मीन से लेके आसमान तक की वुसअत। साइंस का तालिब इल्म तो बड़ी अच्छी तरह जानता है सूरज सितारे, लेकिन आम बंदे को भी समझनी चाहिए ज़मीन से लेके आसमान तक गुनाहों से ना भर जाए, बल्कि गुनाहों के दफातर से भर जाए। एक रजिस्टर के ऊपर आप 1 अरब लिख दें, एक सफ़े के ऊपर 1 अरब लिख दें, यानी गुनाहों के दफ्तरों से ज़मीनों आसमान भर जाए। और ये सारे के सारे भरे हुए रजिस्टरों वाला बंदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में आके क्या के, ए अल्लाह मुझे मुआफ़ कर दे, ए अल्लाह मुझे मुआफ़ कर दे। अल्लाह उसको मुआफ़ कर देता है। सुभान अल्लाह, अल्लाह उसको मुआफ़ कर देता है कि इस बंदे को पता तो है ना कि कोई इसका रब है जो इससे माफ़ी मांग रहा है। सहाबा बयान करते हैं, हमने एक मरतबा नहीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कई मरतबा ये वाक़या सुना। कौन सा वाक़या? किफल का। किफल कौन था? बुराई का ताक़ुब करने वाला, बुराई के पीछे जाने वाला। कोई बुराई का काम, हदीस के जो अल्फाज है ना इस बात के ऊपर दलालत करते हैं कि कोई बुराई का काम ऐसा नहीं था जिसका ताक़ुब किफल न करता हो। हर वक्त बुराई के पीछे, जैसे लोग नेकियों के पीछे भागते हैं, बुराई के पीछे। और ये जो बात है ना, अब बात आई है, भागना भी मगफिरत की तरफ चाहिए, मुसाबकत करनी चाहिए, एक दूसरे के साथ दौड़ लगा के अल्लाह की मगफिरत की तरफ भागना चाहिए। ये किफल नामी बंदा गुनाहों की तरफ भागा करता था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, एक मरतबा एक मजबूर औरत इसके पास आई, उसके साथ इसने एग्रीमेंट कर लिया कि मैं तुझे 60 दिरहम दूंगा इस काम के इवज। सौदा तय हो गया।
جب وہ عورت تنہائی میں اس کے پاس آئی اور معاملہ جو طے ہوا تھا وہ معاملہ سر انجام پانے لگا تو اس عورت کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. کفل حیران رہ گیا کہ میرا تیرا سودا نہیں ہوا؟ کیا میں تیرے سے زبردستی کر رہا ہوں؟ کیا میں تیرے پہ جبر کر رہا ہوں؟ کیا میں تیرے پہ ظلم کر رہا ہوں؟ ایک ایگریمنٹ ہے، پیسے دیے ہیں، روتی کس بات سے؟ آنکھ میں آنسو کس بات پہ؟ کہتی ہے اس وجہ سے نہیں روتی تو مجھ پہ ظلم کر رہا ہے، جبر کر رہا ہے، یا معاہدے کے اندر کوئی خلاف ورزی کر رہا ہے. اس لیے روتی ہوں کہ مجبور ہوں، بے بس ہوں، بے کس ہوں، اس رب سے ڈرتی ہوں کہ مجبوری کی وجہ سے گھر کے اندر یہ حالات تھے، یہ علاج معالجہ کروانا تھا، اس کی وجہ سے اپنی عزت کو بیچ رہی ہوں. کفل اس کے دل کے اوپر چوٹ لگتی ہے. اس خاتون کی ایک بات، یہ کفل جو برائیوں کے پیچھے بھاگنے والا ہے، اس کے دل کو بدلنے کا سبب ایسا بنتی ہے، وہ سوچ میں پڑ جاتا ہے کہ پیسے بھی لے رہی ہے اور پیچھے مجبوری بھی ہے، مجبوری اور جبر کے باوجود رب سے ڈر رہی ہے. کفل تیرے پاس تو کوئی مجبوری نہیں تھی، تیرے اوپر تو کوئی جبر نہیں تھا، تو رب سے کتنا نافرمان رہا. بس یہ وہ لمحہ تھا، یہ وہ ٹرننگ پوائنٹ تھا. اس کے دل میں ندامت کا، توبہ کا، استغفار کا خیال آیا. ادھر سے ملک الموت کا نزول ہو گیا، موت کا فرشتہ آیا، روح کو قبض کر لیا گیا. اب اگلے دن لوگ دیکھ رہے ہیں کفل گھر سے نہیں نکل رہا. لوگوں نے آپس میں باتیں کی، شراب کے نشے میں دھت ہوگا، اٹھ جائے گا. کافی عرصہ بیت گیا. جب دوپہر کو دیکھا کفل بازاروں میں آوارہ اس طرح نہیں پھر رہا جو اس کے معمولات تھے. اس کے گھر کے باہر پہنچے، دروازے کے اوپر لکھا ہوا پایا، جس کا ترجمہ اردو میں یہ، عربی میں لکھا ہوا کہ اللہ رب العزت نے، یا ان کی زبان میں جو ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے کفل کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا. ایک رات کے اندر اندر پوری زندگی کی خطائیں معاف ہو گئی. آپ اور میں، ہمیں شیطان نے وسوسہ ڈالا ہوا ہے، ہمیں شیطان نے گمراہ کیا ہوا ہے کہ بڑے گناہ ہو گئے ہیں، اب اللہ معاف نہیں کرے گا، بڑا گناہ گار ہوں، اللہ کیسے معاف کرے گا؟ وہ رب جو کفل کے گناہ معاف کرنے والا ہے، میرے اور آپ کے گناہوں کو بھی معاف کر دے گا. آپ نے قبیلہ غامدیہ کی اس عورت کا واقعہ نہیں سنا؟ قربان جائیں، ایسے ایسے لوگ تھے جنہوں نے گناہ کیا تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آ کے نادم ہوئے. شبیبہ غامدی ہیں، برائی کا ان سے عمل ہو گیا. برائی ہو جانا یا گناہ ہو جانا یہ انسان کی فطرت میں موجود ہے، لیکن اصل بات یہ ہے اس گناہ کے اوپر تکبر کرتا ہے، اکڑتا ہے، یا آدم کی طرح ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا پڑھتا ہے، اس کے اوپر ندامت کرتا ہے. برائی کا ارتکاب کر لیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آ گئی، کہا اللہ کے رسول برائی ہو گئی ہے، سزا دے دیجیے، سزا لاگو کر دیجیے. اللہ کی بارگاہ میں خود کو پیش کرتی ہوں، گناہ سونے نہیں دیتا، رات کی نیندیں اڑ چکی ہیں، عبادت لطف نہیں دیتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر برائی ہوگی ہے تو اس کا نتیجہ ظاہر ہو لینے دو. اس بچے کا کیا قصور ہے؟ یہ نبی رحمت ہیں. حالانکہ اگر اسلامی قانون کو نافذ کرنا چاہتے اس وقت نافذ ہو سکتا تھا. خیر، برائی کا نتیجہ ظاہر ہوا، نبی کریم کے پاس آئیں. نبی کریم نے کہا جب تک پیدا نہیں ہوگا تب تک تجھے رجم نہیں کیا جائے گا. پیدا ہوا، اس دن آئیں، کیسی 9 ماہ گزر چکے ہیں، آج بھی دل اسی طرح گناہ کے اندر پشیمان اور نادم ہے. نبی کریم کی بارگاہ میں آ کے کہہ رہی ہیں اللہ کے رسول طہرنی، اب تو پاک کر دیجئے، اب تو گناہ کا نتیجہ نکل چکا ہے، اب بچہ ہاتھ میں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جا واپس پلٹ جا، جب تک بچہ اپنے ہاتھ سے روٹی نہیں کھائے گا اس تجھے سنسار نہیں کیا جا سکتا. بچے کی پرورش کون کرے گا؟ وہ عورت ایسی نیک اور طاہرہ نکلی پھر بعد میں گناہ کے. انہوں نے کیا کیا؟ بعض روایات کے اندر یہ الفاظ آتے ہیں کہ وہ بچہ بھی صرف 6 ماہ کا تھا کہ ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا لیے ہوئے بارگاہ رسالت میں پیش ہو جاتی ہیں. 6 ماہ کی عمر میں اس کی ایسی ٹریننگ کرتی ہیں کہ جلدی جلدی کھانا کھا لے اور میں گناہوں سے پاک ہو جاؤں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت ان کو رجم کا حکم دیا، صحابہ کو ایک تربیت اور ٹریننگ بھی دی. اور بعض اسکالرز یہ بات سمجھتے ہیں کہ یہ سزا اسلام میں نہیں ہے. انشاءاللہ کبھی موقع ملا اس کے بارے میں گفتگو ہوگی. خالد ابن ولید سنگسار کر رہے ہیں، پتھر ماتھے پہ لگا، خون کا ایک فوارہ چھوٹا، خالد ابن ولید کے کپڑوں پہ گر گیا. خالد کے منہ سے الفاظ نکل آئے
کہ ناپاک عورت جاتے جاتے مجھے بھی ناپاک کر گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی شکن آلود ہو گئی. غصے میں آئے, آگے بڑھے, کہا خالد تو نے کتنی کڑوی بات کی ہے, تجھے نہیں پتا اس عورت نے کیسی توبہ کی ہے. نہیں اللہ کے رسول آپ بتلائیے. کہا اس عورت نے ایسی توبہ کی ہے اگر مدینہ کے سارے گناہ گاروں میں بانٹ دی جائے سارے جنت میں چلے جائیں. اس عورت نے ایسی توبہ کی ہے, دوسری روایات کے الفاظ ہیں کہ سارے گناہ گاروں کو معاف کرنے کے لیے کافی ہے. تو معزز سامعین گرامی قدر, مجھے اور آپ کو چاہیے کہ ہم یہ چھوٹا سا عمل کر لیں, اللہ مجھے معاف کر دے تو اللہ رب العزت سارے گناہ معاف کر لیتا ہے. معزز سامعین گرامی قدر, یہاں پہ ہم لیتے ہیں آج آپ سے اجازت. انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے.